बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल रूहानी दुनिया 59 में तमाम देखने वाले और सुनने वालों और चैनल में नए आने वाले प्यारे दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम कहते हैं। दोस्तों, अगर आप माली तौर पर कमज़ोर हैं और रुपया पैसा और रिज़्क़ की तंगी की वजह से परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, ये वीडियो पूरी देखिएगा ताकि आपको हर एक चीज़ की अच्छे तरीके से समझ आ सके और जिस पर अमल करके आप दौलतमंद बन सकें। तो दोस्तों, इस अमल की बरकत से इंशाल्लाह आपको इतना रुपया पैसा माल और दौलत मिलेगी कि इंशाल्लाह जिसका आपने तसव्वुर भी नहीं किया होगा, सोचा भी नहीं होगा, इतनी माल और दौलत अल्लाह पाक आपको इनायत फरमाएंगे। दोस्तों, बहुत ही ये आज़मूदा और कामयाब अमल है जो कभी भी ख़ता नहीं करता। दोस्तों, अगर आप कर्ज़दार हैं या बेरोज़गारी की वजह से परेशान हैं तो इस अमल को ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ग़ैबी मदद के ज़रिए इतनी माल और दौलत आपको इनायत फरमाएंगे कि आपकी साथ पुश्तें इंशाल्लाह बैठ कर खाएंगी, इसमें कोई शक नहीं है इंशाल्लाह ताला। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अमल की जानिब। दोस्तों, ये अमल आपने 5 रुपए के सिक्के पर आपने ये अमल करना है। अगर 5 रुपए का सिक्का नहीं है, अगर कोई नोट है तो आप उस पर भी ये अमल कर सकते हैं। अगर आपके पास सिक्का हो आपके कंट्री का तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। उसके अलावा भी इंशाल्लाह ताला ये अमल ज़रूर ही असर करेगा और इंशाल्लाह ताला ज़रूर फ़ायदा होगा अगर आप नोट पर भी करते हैं। तो दोस्तों, ये आप सिक्का ले लें 5 रुपए का और उस पर आपने जुमेरात वाले दिन से ये अमल करना है। दोस्तों, अगर आप थोड़ी सी आज मेहनत कर लेंगे तो इसका आपको बहुत ज़्यादा और बेइंतहा फ़ायदा होगा कि जिसका आप सोच भी नहीं सकते, इतना मालो दौलत आपको मिलेगा। तो दोस्तों, जुमेरात वाले दिन आपने सुबह से ये अमल शुरू करना है। ये कुरानी अमल है, मुसलमान बहन भाइयों के लिए ये अमल है। तो दोस्तों, जुमेरात वाले दिन सुबह फजर की नमाज के बाद से आपने ये अमल स्टार्ट कर देना है और आपने 5 रुपए वाला सिक्का आपने अपने पास रख लेना है। अगर तो आपके पास परस है, बटुआ है तो उसमें रख ले ख़वातीन, और मर्द हैं तो वो अपनी जेब वगैरह में रख कर ये अमल जो है ना शुरू करें। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लें। दुरूद शरीफ जौन सा भी आपको याद हो वो दुरूद शरीफ आप पढ़ लें। दुरूद शरीफ आपको 9 मरतबा पढ़ना है। तो दोस्तों, जब दुरूद शरीफ 9 मरतबा पढ़ लें तो उसके बाद आपने ये इस्माए बारी ताला या अल्लाहु या कादिरु या रज़्ज़ाक़ु, या अल्लाहु या कादिरु या रज़्ज़ाक़ु, या अल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु या कादिरु। दोस्तों, इसको आपने 101 मरतबा पढ़ लेना है। और दोस्तों, जब आप इसको 101 मरतबा पढ़ लें तो उसके बाद आपने क्या करना है वो आपको बताते हैं। उससे पहले आपको ये बताना चाहेंगे और ज़रूरी समझते हैं कि इस अमल की इजाज़त हमारे सब्सक्राइबर्स को ही है। जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनको इस अमल की और हमारे चैनल के तमाम अमलियात और तावीज़ात की इजाज़त है। वो करेंगे तो इंशाल्लाह गारंटी से यकीनी फ़ायदा होगा। अगर आप हमारे चैनल में न्यू हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें ताकि आप जो को इस अमल की इजाज़त हो और हमारे चैनल के तमाम अमलियात की इजाज़त हो जिस पर आप अमल करके कामयाबी हासिल कर सकें। तो दोस्तों, जब आप ये पढ़ लें तो उसके बाद आपने दुआ करनी है कि ए मेरे पाक परवरदिगार, अपने ख़ज़ाने ग़ैब से हमारी माली मदद फरमा और हमें उस जगह से रिज़्क़ इनायत फरमा कि जहाँ से हमारा ख़्याल और वहम गुमान भी ना हो। तो इस तरीके से आपने खुलूस दिल से आपने और यकीन कामिल के साथ दुआ कर लेनी है। दुआ कर लेने के बाद फिर आपने दुरूद शरीफ लास्ट में 9 मरतबा पढ़ लेना है और उसके बाद आपने जो आपके पास 5 रुपए का सिक्का मौजूद है तो आपने उस पर फूंक मार देनी है, यानी उस पर आपने दम कर देना है। तो दोस्तों, इसी तरीके से आपने
فجر کی نماز کے بعد کر لینے کے بعد پھر آپ نے اس عمل کو ظہر کی نماز کے بعد اسی طریقے سے کرنا ہے، اور تعداد میں آپ نے 10 کا اضافہ کر دینا ہے۔ تو پھر جب عصر کی نماز کے بعد کریں گے تو پھر آپ نے تعداد میں 10 کا مزید اضافہ کر دینا ہے۔ تو اسی طریقے سے مغرب کی نماز کے بعد بھی آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور 10 کی تعداد کا اضافہ کر کے آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے، یعنی درود شریف اول آخر 9 مرتبہ ہی ہوگا، اور جو آپ پڑھیں گے اسماء باری تعالیٰ یا اللہ یا قادر یا رزاق، اس کو آپ نے ہر نماز کے بعد 10 بار 10 مرتبہ کا اضافہ کر کے آپ نے پڑھنا ہے، اور اسی طریقے سے عشاء کی نماز کے بعد بھی آپ نے 10 مرتبہ کی تعداد کا اضافہ کر کے آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پڑھ کر آپ نے اس 5 روپے کے سکے پر آپ نے پھونک مار دینی ہے، یعنی دم کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس سکے کو آپ نے بحفاظت طور پر سنبھال کر رکھ لینا ہے، اور اسی طریقے سے آپ نے دوسرے دن بھی اسی طریقے سے آپ نے یہ عمل دہرانا ہے، جمعے والے دن اور ہفتے والے دن اسی طریقے سے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ تو دوستو اس عمل کی برکت اتنی ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، آج تک جس کو بھی بتایا ہے وہ لکھ پتی بن چکا ہے، اور وہ لوگ بہن بھائی بہت دعائیں دیتے ہیں جنہوں نے اس پر عمل کیا اور اس سے فائدہ اٹھایا، اور آج خوشحال زندگی بسر کر رہے ہیں اور امیر کبیر اور دولت مند بن چکے ہیں۔ دوستو یہ کبھی ناکام نہیں ہوتا، انشاءاللہ جو بھی بے روزگار بہن بھائی یہ عمل کریں گے، لڑکا لڑکی عورت مرد یہ عمل کر سکتے ہیں، لیکن پاکیزگی کا خیال رکھتے ہوئے اس عمل کو کرنا ہے، باوضو ہو کر کرنا ہے، پاک صاف لباس پہن کر یہ عمل کرنا ہے، اور اگر آپ اس عمل کے دوران اگر کوئی اچھی سی عطر بھی اگر آپ صبح فجر کی نماز کے بعد جب عمل کریں، ایک ہی بار آپ نے اگر عطر لگا لیں صبح کے فجر کی نماز کے بعد تو پھر بہت زیادہ بہتر رہے گا، اگر عطر نہ بھی لگا سکیں تو کوئی بات نہیں ہے، انشاءاللہ تعالی عمل جو ہے ضرور آپ کو اثر دکھائے گا، اور انشاءاللہ عنقریب بہت جلدی آپ دولت مند اور جو ہے نا امیر اور کبیر بن جائیں گے، اور اتنی مال و دولت آپ کے پاس آئے گی کہ آپ کی ساتھ پشتے بیٹھ کر کھا سکیں گی انشاءاللہ۔ اور دوستو یہ عمل آپ کو میں بتاتا چلوں، اس عمل کو آپ نے لگاتار 19 دن کر لینا ہے، اور 19 دن کے بعد آپ نے وہ جو سکہ ہوگا اس کو آپ نے سنبھال کر ذرا رکھ لینا ہے، جہاں پر آپ روپیہ پیسہ رکھتے ہیں وہاں پر آپ نے اس سکے کو رکھ دینا ہے، اور اس کی آپ کرامات اور معجزات خود ملاحظہ کریں گے کہ اس عمل میں کتنی طاقت ہے اور کتنی مال و دولت آپ کو اللہ پاک عنایت فرمائیں گے کہ آپ سمیٹ ہی نہ سکیں گے۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریے گا، اور دوست احباب رشتہ داروں کو بھی شیئر کریں تاکہ کوئی بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے، تو یہ صدقہ جاریہ ہوگا۔ اللہ پاک آپ کو کامیابی